अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पंजाब का लड़का और अज़म है अपने माशरे को बाशऊर बनाने का। तो आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि अपने माशरे के लोगों की रहनुमाई करें, अपने लोगों को समझाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें इसमें कामयाब जरूर करेगा। आपका कोई दोस्त कहता है ना आपको कि यार तेरे बगैर मेरा जीना दुश्वार है, ये तेरे बगैर मेरा एक दो घंटे भी नहीं गुजरते तुमसे बात किए बगैर या तुम्हारे साथ रहे बगैर, तो आप फिर जन्नत में अकेले कैसे चले जाएंगे? उस दोस्त को जन्नत में साथ क्यों नहीं लेके जाते आप लोग? आप लोग देखें, आपका कोई भी दोस्त है ना, कोई भी गुनाहगार दोस्त है, कोई भी गुनाहों की तरफ जा रहा है या गुनाहों में जाने की कोशिश भी कर रहा है, तो उसको अल्लाह के रास्ते की तरफ लेके आए, उसको अल्लाह का रास्ता दिखाएं, नबी अलैहि सलाम की बातों पे अमल करवाएं उसको। एक अच्छे मुसलमान का यही फर्ज है अपने मुसलमान भाई पर। लेकिन हम लोग ना गलतियां ढूंढते हैं दूसरे लोगों की ना, थोड़ी बहुत आपको बाज कड़वी जरूर लगेगी, लेकिन कभी तनहा बैठ के शायद अल्लाह आपको हिदायत दे दे, शायद मेरे मुंह से कोई मुबारक लफ्ज निकल आए जो आपके दिल पे लगे और आप तौबा कर लें। हम लोग ना दूसरों की गलतियां ढूंढते हैं कि मुझे इसकी कोई ना कमजोरी मिल जाए तो मैं लोगों को बताऊं किस बंदे में ये कमजोरी है, इस बंदे में ये गलतियां हैं। हम उसको ना जलील करने की कोशिश करते हैं, शुरू से हमारा यही रहा है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक बड़ा ही खूबसूरत कौल है कि अगर तुम लोग किसी बंदे को महफिल में समझाते हो ना, महफिल में बैठे दोस्तों में समझाते हो, तो तुमने उस बंदे को और ज्यादा बिगाड़ते हो, तुमने उसे और ज्यादा बिगाड़ दिया। यानी कि महफिल में हम बैठे होते हैं ना, तो वहां पे अगर कोई दोस्त हमें कहता है ना कि यार फलां मौके पे तुमने ये बात की थी, तो तुम्हें वो बात नहीं करनी चाहिए थी। तो जब आप बेशक आप उसकी रहनुमाई कर रहे हैं, उसको समझा रहे हैं महफिल में बैठे हुए, तो वो आपके ना खिलाफ हो जाएगा, आप उसको और ज्यादा बिगाड़ रहे हैं। लेकिन अगर आप उसको अलहदगी में जाके समझाते हो तो तुमने उसको और ज्यादा अच्छा बना दिया। लिहाजा अगर किसी की कोई गलती मालूम होती है ना, पर्दा डालें, उसकी अलहदा से बैठ के रहनुमाई फरमाएं। जब कभी तरह आप दोनों बैठे हो, उसकी रहनुमाई फरमाएं, उसको समझाएं कि मेरे भाई गलत रास्ता है, गलत रास्ता इख्तियार ना करो, अल्लाह के रास्ते की तरफ आए। हम दोनों भाइयों ने जन्नत में इकट्ठे जाना है, उसको खींच के लेके अल्लाह के रास्ते की तरफ। लेकिन पहले अपने तन को साफ करें, अपने आप को बेहतर करें, उसके बाद अपने भाई की भी रहनुमाई करें। यार हमारे वजूद से ना छोटी छोटी गलतियां हो जाती है और अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है, अल्लाह ताला की ज़ात गलतियां माफ भी कर देती है। लिहाजा कोशिश किया करें कि दूसरों की गलतियों पे पर्दा डालें, अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रही है आजकल एक चीज़, वो हक खतीब साहब और इकरारुल हसन साहब दोनों के दरमियान तबसरा चल रहा है, मुकालमा चल रहा है, लड़ाई चल रही है, जो भी इसको नाम देना चाहें आप लोग। लेकिन मैं तो यही चाहूंगा कि दोनों के दरमियान इख्तलाफ है, दोनों भाइयों के दरमियान इख्तलाफ है। वो भी हमारा मुसलमान भाई है, वो भी हमारे मुसलमान भाई है। इस चीज़ से मैं तो नहीं भागता, आप लोगों ने भाग देना भाग जाए। यार वो मुसलमान ही क्या जो अपने मुसलमान भाई की रहनुमाई ना कर सके। हक खतीब साहब से इख्तलाफ मुझे भी है, लेकिन काश के इतने सोर्सेज होते या मेरी इतनी बात सुनने वाले होते कि मैं उन तक अपनी बात पहुंचाता और उनको समझाता। पहली बात, अगर कोई बंदा ये समझता है कि वो शफा देते हैं, वहां पे जाके कोई चीज़ हमें इनायत होगी या कोई चीज़ हमें मिलेगी, मालो दौलत मिलेगा या हमें शफा मिलेगी। सबसे बड़ी बात कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, नबी अलैहि सलाम से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन लोगों को बता दो, अपनी उम्मत को बता दो कि ना तो मैं तुम्हारे नफ़े का जिम्मेदार हूँ, ना मैं तुम्हारे नुकसान का जिम्मेदार हूँ। ना मैं तुम्हारे नफ़े के लिए कुछ कर सकता हूँ, ना तुम्हारे नुकसान के लिए कुछ करता हूँ। अगर कोई कर सकता है तो वो अल्लाह ताला की ज़ात है। ना तो हमें, जब नबी अलैहि सलाम ने ये बात कह दी ना, तो यहाँ पे लॉक कर दे। यहाँ पे इसके बाद कोई बंदा कुछ भी कहता है ना, बेशक वो हमारे खुलफा राशिदीन ही क्यों ना है, अगर वो भी ये बात कहते हैं ना तो गलत है। जब हमारे नबी, सबसे बेहतर रुतबा मेरे नबी अलैहि सलाम का है। मेरे नबी अलैहि सलाम ने जिस बात से मना कर दिया वो बात कभी भी नहीं हो सकती, फिर चाहे जो मर्जी कोई बंदा भी कर ले, जितना मर्जी परहेजगार हो, बस छोड़े। जब मेरे नबी ने कह दिया ना कि ना मैं आपके नुकसान का जिम्मेदार हूँ, ना मैं आपके नफे का जिम्मेदार हूँ, यहाँ पे बात खत्म होगी। फिर बनता नहीं है किसी बंदे का कि मैं शफा बख्शता हूँ, मैं किसी को हिदायत देता हूँ, या मैं किसी के लिए किसी के माल दौलत में इजाफा कर सकता हूँ, तो यह गलत चीज है। अगर आप कहते हैं ना कि उस बंदे से गलतियां होती हैं, गलतियां हर इंसान से होती है, जो गलती ना करे वो तो फरिश्ता होता है। हक खतीब साहब से कोताही हुई होगी, वो गलती हुई होगी। सबसे जो मुझे बड़ा इख्तलाफ है ना उनसे, वो ये है कि औरतें उनके सामने आती हैं। कई बार मैंने ये भी देखा है कि औरतों के हाथ उनके माथे पे हाथ लगा के ना वो जो भी कर रहे हैं, दमशम कर रहे हैं, या उनके सामने ना औरत बेपर्दा आती है। अल्लाह के वली की बात हो रही है, लोग समझते हैं ना कि वो अल्लाह के वली हैं, तो अल्लाह के वली ने ही फरमाया था कि अगर दीन सिखाने वाला अब्दुल कादिर जिलानी हो और दीन सीखने वाली राबिया बसरी हो, इनके बारे में पढ़ लीजिएगा, कितने बड़े वली इनको कहा जाता है। और दीन कौन सा? अल्लाह का कलाम, कुरान मजीद, दुनियावी तालीम नहीं, अल्लाह का कुरान पढ़ाने वाला शेख अब्दुल कादिर जिलानी हो और पढ़ने वाली राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा हो, तो फिर भी इनको कोई इजाजत नहीं है कि गैर महरम से इल्म हासिल करे या गैर महरम के सामने बैठे। जब इतनी बड़ी बात हो गई है ना, तो इस बात पे मुझे इख्तलाफ है कि एक तो वो गैर महरम औरत को हाथ लगा रहे हैं,
اور دوسری بات بغیر پردے کے غیر محرم عورت ان کے سامنے آ رہی ہے۔ اللہ کے ولی میں کبھی بھی یہ چیزیں نہیں ہو سکتی، اللہ کے ولی میں کبھی بھی بے شرمی نہیں ہو سکتی، لکھی پڑی چیز ہے، تولی ہوئی چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب رہی بات اصل مدعے پہ آتے ہیں کہ ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے، ان کی رہنمائی کرنے کی ضرورت ہے۔ اقرار الحسن صاحب جو ہے نا، یہ وہاں پہ جا کے ویڈیوز بنا کے نا ان کو اور زیادہ لوگوں میں ذلیل کر رہے ہیں، رسوا کر رہے ہیں۔ تو جو بندہ بھی، آپ کے ساتھ بھی یہ ہوا ہوگا، جو بندہ ہمارے خلاف بات کرتا ہے نا، بے شک ہمارے حق پہ ہی بات کر رہا ہو یا ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہو، ہمیں یوں ہی لگتا ہے کہ یہ بندہ میرے خلاف بات کر رہا ہے، ہم لوگ نا اس کے خلاف ہو جاتے ہیں اور زیادہ زہر اگلنا شروع کر دیتے ہیں اس کے خلاف کہ پتر ہم تینوں میں دساں گے۔ تو اقرار الحسن صاحب وہاں پہ جاتے ہیں، ان کی ویڈیوز بناتے ہیں، لوگوں کے سامنے، جو میری نظر میں ہے نا، لوگوں کے سامنے ان کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں، یعنی ایکسپوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اللہ کے ولی نہیں ہے۔ مان لیا ہم نے اللہ کے ولی نہیں ہے، اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ کے ولی ایسے نہیں ہوتے۔ بس ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ بہتر طریقہ یہی تھا، اقرار الحسن صاحب کوئی 5-4 علماء کرام ساتھ لے کے جاتے، حق خطیب صاحب کے ساتھ ٹائم بناتے، اگر کسی کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر تو آپ اپنے ویوز لینے کے چکروں میں ہیں یا اپنے آپ کو تھوڑی شہرت دلانے کے چکروں میں ہیں، پھر تو آپ کا بنتا ہے جیسے مرضی جائے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ کسی مسلمان کی رہنمائی ہو، بہتر طریقہ تھا کہ کسی 4-5 علماء کرام کو ساتھ لے کے جاتے، الگ کمرے میں بیٹھ کے ان کی رہنمائی کرتے۔ اللہ کا کلام جب کسی بندے کو سنایا جاتا ہے نا، تو چاہے جتنا مرضی پتھر دل انسان ہو، اس کا دل پگھل ہی جاتا ہے، اگر وہ اللہ کا ماننے والا ہو اور مسلمان ہو۔ جس نے کلمہ پڑھا ہو، الحمدللہ، وہ اللہ کے کلام پہ اس کا دل پگھل جاتا ہے، چاہے جتنا مرضی دل سخت ہو۔ اگر اس کو اس طرح سمجھاتے نا علماء کرام کے سامنے بٹھا کے، تو انشاءاللہ وہ بندہ سمجھ جانا تھا۔ لیکن ہم لوگوں نے کیا کیا، ہم لوگوں نے حالہ شری دے کے نا اس کو اور زیادہ ذلیل کروانے کی کوشش کی، تو ابھی رزلٹ اس کا آنے والے دنوں میں اور زیادہ برا رزلٹ آئے گا۔ وہ اور زیادہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے بھٹکائے گا، یعنی کہ وہ اور زیادہ لوگوں کو کہے گا کہ ہاں جی میں جی شفا بخشتا ہوں، میں آپ کو اولادیں دیتا ہوں، میں آپ کو مال و دولت دیتا ہوں، اور لوگ اس کی طرف جائیں گے اور لوگ شرک کریں گے۔ تو بس ہم نے سمجھایا نہیں اس کو، ہم سمجھانا چاہتے تھے۔ اصل میں ہمیں اپنی شہرت چاہیے، ہم کسی کو بھی ذلیل کر سکتے ہیں اپنی جھوٹی شہرت کے لیے۔ میرے بھائی ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ جس کو اللہ ذلت دینا چاہے نا، اسے کوئی نہیں بچا سکتا، جس کو اللہ عزت دینا چاہے اسے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ تو ویڈیوز میں بھی کافی بار دیکھا ہے، بہت سارے لوگ بھی یہ ویڈیو بنا رہے ہیں کہ حق خطیب صاحب المعروف شف شف والی سرکار۔ جب آپ کسی بندے کی غلطی بیان کرتے ہیں نا، شف شف کیا ہے، یہ آپ کے سامنے کیا ہے، لوگوں کو سمجھانے کے لیے۔ لوگ صرف تماشا دیکھتے ہیں، یہ بات یاد رکھنا میری۔ اور یہ لوگوں میں آپ غلط چیز بانٹ رہے ہیں، شف شف کر کے نا آپ اس بندے کی تذلیل کر رہے ہیں، اس کے دل میں اپنے لیے زہر بنا رہے ہیں۔ اور یہ واحد زہر ہے جس کا اٹیک باہر والے بندے پہ ہوتا ہے۔ اندر والے کے، جس کے اندر یہ زہر ہوتا ہے نا، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا، لیکن یہ باہر والے بندے کو ہوتا ہے۔ یہ آپ شف شف کہہ کے یا جھوٹا کہہ کے یا عامل کہہ کے یا شعبدہ باز کہہ کے اس کے دل میں نفرت پیدا کر رہے ہیں، اس کے دل میں زہر بھر رہے ہیں اپنے خلاف، اور وہ پھر اس معاشرے کو گندا کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرے گا کہ اگر انہوں نے مجھے غلط تصور کر لیا نا، تو میں ان کو ضرور گندا کروں گا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کا ولی نہیں ہے، تو اس کی تھوڑی رہنمائی فرمائیں۔ علماء کرام چپ کیوں ہیں؟ علماء کرام وہاں جا کے بات کیوں نہیں کرتے؟ باقی ہر بات پہ آپ علماء کرام کے خلاف بولتے ہیں، یہ بات کرتے ہیں۔ ان باتوں پہ بولنا چاہیے علماء کرام کے خلاف، ان باتوں پہ علماء کرام سے جواب مانگے کہ ہاں جی آپ کیوں نہیں بولتے، دین میں کیا ہے ایسے بندوں کے بارے میں، ان کی رہنمائی کیوں نہیں کرتے؟ بس ہر بندہ پیسہ کمانے کے چکر میں ہے، ہر بندہ اپنی شہرت کے چکر میں ہے، کسی کو بھی ذلیل کر دیتے ہیں پیسے کے لیے، کسی کو بھی ذلیل کر دیتے ہیں اپنی جھوٹی شہرت کے لیے۔ ہم لوگ مسلمان ہیں، یہ یاد رکھنا۔ جزاک اللہ خیر، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اور مسلمانوں کا کام پتہ کیا تھا؟ اپنے دوسرے مسلمان بھائی بہنوں کی رہنمائی کرنا اور لوگوں کو اللہ کے راستے کی طرف لے کے آنا، اور جو اللہ کے حکم کے خلاف جاتا ہے اس کے خلاف جنگ کا اعلان کرنا۔ لیکن ہم لوگ اپنے چکروں میں پڑ گئے، اپنی دنیا سنوارنے کے چکروں میں پڑ گئے، جو کبھی نہیں سنورے گی۔ اگر تم لوگ اللہ سے دور ہو نا، اللہ کے کلام سے دور ہو، کبھی بھی دنیا میں نہ سکون پاؤ گے، نہ آخرت میں سکون پاؤ گے، یہ یاد رکھنا۔ اگر کسی بندے کی غلطی پتہ چلتی ہے، اس کی اصلاح کریں، اس کو سمجھائیں، انشاءاللہ وہ ضرور سمجھ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق دے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ قرآن مجید کو بابا تلاوت کے ساتھ پڑھیں۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ قرآن مجید پڑھنے کے سے کوئی بندہ گمراہ ہو جاتا ہے، یا کوئی بندہ قرآن مجید سمجھنے سے یا قرآن مجید کی سمجھ نہیں آتی، تو سب سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ سورہ الکہف کی نا پہلی آیت ضرور پڑھیے گا، اس کو بہت ترجمہ تفسیر پڑھیے گا، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ جو ہمارے مولوی حضرات کہتے ہیں نا کہ کوئی قرآن مجید پڑھنے سے غافل ہو جاتا ہے یا گمراہ ہو جاتا ہے، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی سورہ کہف کی پہلی آیت پڑھنا ہے، بما ترجمہ بما تفسیر، انشاءاللہ آپ قرآن مجید پڑھنا شروع کر دیں گے۔ جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔